अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फैसल और आप देख रहे हैं लिबरल वर्ल्ड। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मेरे इस चैनल का मकसद उन टॉपिक्स पर बात करना है जिनके मुतालिक आप पहले नहीं जानते होंगे और आपसे कोई इसके मुतालिक बात नहीं करता। तो इसलिए आपसे मेरी दरख्वास्त है कि मेरी तमाम वीडियोज़ को आखिर तक लाजमी देखा करें। तो दोस्तों, चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में ख़वातीन के बुनियादी हकूक़ के मुतालिक। दोस्तों, होता क्या है कि शुरू से हमारा मुआशरा ख़वातीन को कमज़ोर और कमतर समझता आया है। अगर हम पाकिस्तान को आगे लेकर चलना चाहते हैं तो हमें अपनी सोच को तब्दील और वसी करना होगा, ना कि हम ज़हनी ग़ुलाम रहें। दोस्तों, हमारे पाकिस्तानी आइन में ये साफ़ लिखा है कि आर्टिकल 25 के तहत तमाम शहरी कानून की नज़र में बराबर हैं और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के मसावी तौर पर हक़दार हैं। और उसके नीचे ये भी साफ़ लिखा हुआ है कि जिन्स की बिना पर कोई इम्तियाज़ नहीं किया जाएगा। अब इस पहली शिक को ले लें, तमाम शहरी कानून की नज़र में बराबर हैं, और अगर साथ दूसरी शिक को भी मिला लें तो जिन्स की बिना पर कोई इम्तियाज़ यानी जिन्स की बिना पर किसी से फ़र्क नहीं किया जाएगा। अब सारा मसला ही यहीं से पैदा होता है। अब इसकी एक मिसाल ले लें। अगर पार्लियामेंट में बजट पेश किया गया है और वो जब मंजूर हो जाएगा कौमी असम्बली और सेनेट से पास हो गया तो वो अब 1 साल के लिए नाफिज हो गया। अब इस बजट में यह भी मंजूर हुआ कि आम आदमी की तनख्वाह 30,000 रुपया माहाना रखी जाएगी। अब मैं आइन के हवाले से बात कर रहा हूँ, इसलिए तफसील से बात करूँगा कि अब कानून पास हो गया कि 30,000 रुपया माहाना आम आदमी की तनख्वाह है। फ़ीकस रोज़ाना के हिसाब से 1,000 रुपया बन गया और आइन में लिखा हुआ है कि जिन्स की बिना पर किसी से फ़र्क नहीं होगा, किसी से गैर मसावी कह लें, गैर इम्तियाज़ी सलूक नहीं होगा। तो इस हिसाब से आम आदमी की फ़हरिस्त में ख़वातीन भी शामिल हो गई, इसलिए उनकी सैलरी भी आम आदमी, आम मज़दूर के बराबर होनी चाहिए। लेकिन होता बिल्कुल उलट है। पाकिस्तान में 8 घंटे ड्यूटी करने पर 30,000 तनख्वाह अगर मंजूर हुई है तो आम आदमी से बजाय 8 घंटे ड्यूटी लेने के 12 घंटे ड्यूटी ली जाती है, और वो भी मुशक्क़त से। तनख्वाह सिर्फ 20 या 25,000। अब आते हैं ख़वातीन पे। एक तो ख़वातीन की मर्दों की तरह ना ही यूनियन होती हैं और ना ही उनको उनका पूरा हक़ दिया जाता है। इसकी एक मिसाल ये है, प्राइवेट स्कूलों में दूर दराज शहरों, गाँव या जिसकी 1-2 ब्रांचें हों, मर्दों को पहले सैलरी कम देते हैं। आप एवरेज 20,000 रुपये लगा लें माहाना, और ख़वातीन को एवरेज माहाना 12 से 14,000 रुपया सैलरी मिलती है। अब आप बताएं कि ख़वातीन के अखराजात या उनकी ज़रूरियात नहीं। हमें चाहिए कि इस महंगाई के दौर में आम आदमी और ख़वातीन का कुछ तो एहतराम करें। अब होता क्या है कि ख़वातीन काम तो पूरा करती हैं, लेकिन उनको उनके हकूक़ पूरे नहीं दिए जाते, और फिर हम कहते हैं कि औरत मार्च नहीं होना चाहिए। अगर उनके हकूक़ पूरे हों तो उनको क्या ज़रूरत पड़ी है औरत मार्च करने की। आप ज़रा अगर गौर फरमाएँ तो एक किस्म का ख़वातीन का एहतजाज होता है, लेकिन हम पहले तो उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते और फिर ये भी चाहते हैं कि वो एहतजाज ना करें। तो सबसे पहले हमको भी इस बारे में सोचने की ज़रूरत है। हमने ख़वातीन को बराबर के हकूक़ देने हैं जो कि उनका हक़ है, ना कि कोई गैर आइनी या गैर अखलाकी या गैर शरई काम करना है। अब कई स्लोगन पर आप एतराज़ कर सकते हैं, उस पर बहस हो सकती है, लेकिन वो पुरअमन एहतजाज होता है, इसलिए हमको ज़बरदस्ती ख़वातीन की आवाज़ दबाने का कोई हक़ नहीं। लेकिन जिनके मुतालिक बात हो सकती है, जो मसाइल हल हो सकते हैं, उनके मुतालिक भी हमें ज़रूर सोचना चाहिए। अब आप इसी स्लोगन को देखें, आओ घर चलें, बच्चे हमारा इंतज़ार कर रहे होंगे या बच्चे हमारे मुंतज़िर होंगे। हमें इस नुक्ते पर गौर करने की ज़रूरत है। ये हमारे तमाम मसाइलों में बुनियादी अहम नुक्ता है। अब होता क्या है कि मर्द रात को लेट घर आते हैं
یا وہ کام میں اتنے بیزی ہو جاتے ہیں، مصروف ہو جاتے ہیں کہ رات کو وہ رات گئے تک گھر نہیں پہنچتے، جس کی وجہ سے بچے ان کا انتظار کرتے ہیں لیکن وہ گھر نہیں پہنچتے، اور بچے انتظار کرتے کرتے سو جاتے ہیں اور ہم بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے، جس کی وجہ سے بچے دور اور بازن رہنے لگ جاتے ہیں۔ اب آپ اس سلوگن کو دیکھیں، یہ انتہائی اہمیت کا حامل موضوع ہے۔ ہمارا مذہب دین بیٹی کو رحمت کہتا ہے، ان کو احترام اور قبولیت دیں۔ اب یہ غالباً 2020 یا 21 کا واقعہ ہے کہ عورت مارچ سے کچھ دن پہلے میاں والی کے ایک علاقے میں ایک بچی پیدا ہوئی تو خاوند نے بیوی پر تشدد کیا اور بیٹی کو گولیاں مار کر ہلاک کر دیا۔ وہ واقعہ کافی دیر میڈیا پر موضوع بحث بنا رہا اور عورت مارچ کرنے والی خواتین نے اس واقعے کو اٹھاتے ہوئے عورت مارچ یا آپ احتجاج کہہ لیں کیا۔ اب آپ دیکھیں یہ ہماری کتنی بدقسمتی ہے، کچھ لوگوں کی جو بیٹی کے ہونے پر افسردہ ہو جاتے ہیں، کچھ تو ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ بیٹی آ گئی ہے، اب اس کا مجھے جہیز بنانا پڑے گا۔ اب اس بات میں بھی جہیز کا مسئلہ ہے، اس جہیز کے متعلق الگ سے ویڈیو کی ضرورت ہے، نہیں تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ اپنے ذہن کی سوچ کو بدلیں اور آج کے دور کے حساب سے چلیں، نہ کہ آپ یہ سوچیں کہ بیٹی کی شادی ہی کر دینی ہے تو اس لیے اس کو زیادہ پڑھانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو آپ یہ بات کرتے ہوئے یہ دیکھیں کہ آپ بچی کو اخلاقی، ذہنی اور دلی چوٹ پہنچاتے ہیں۔ کبھی آپ ان کی مرضی بھی پوچھیں کہ وہ کیا چاہتی ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ اگر لڑکا ہو تو وہ گھر والوں کے سامنے اکڑ جاتا ہے یا وہ اپنی بات منوا لیتا ہے، یا آپ ایسا بھی کہہ لیں کہ گھر والے لڑکا سمجھ کر اس کی بات مان لیتے ہیں، اور دوسری طرف لڑکیوں کو ہم اہمیت نہیں دیتے۔ لڑکیاں گھر والوں کی بات بھی مانتی ہیں اور اکڑتی بھی نہیں، اور ہم لڑکیوں کو کمزور سمجھ کر نہ ان کی بات مانتے ہیں اور نہ ان کو اہمیت دیتے ہیں۔ ہم بچیوں کو بچوں کے برابر حقوق دینا شروع کر دیں گے تو نہ ہی خواتین مارچ کریں گی اور نہ ہی ہمیں بچیوں کے پیدا ہونے پر افسردگی ہوگی۔ آپ اگر سمجھیں تو جن لوگوں کی سوچ 200 سال پرانی ہے تو وہی افسردگی کا شکار ہوتے ہیں لڑکی پیدا ہونے پر۔ ہمیں چاہیے کہ بیٹیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ لڑکوں کو ہمارے معاشرے میں اتنی سپیس مل گئی ہے کہ وہ اپنا مستقبل اپنی محنت کے بل بوتے پر استوار کر سکتے ہیں۔ ان ہماری بیٹیاں اور بہنیں، ہم نے ان کو کبھی توجہ ہی نہیں دی اور معاشرے میں ان کو سپیس پیدا ہی نہیں کرنے دی۔ جی ہاں، بالکل، ہم نے اپنی بیٹیوں اور بہنوں کو آگے بڑھنے میں سب سے بڑی جو رکاوٹ ہے وہ ہم ہیں۔ اس لیے ہم کو اب چاہیے کہ زیادہ توجہ اپنی بیٹیوں پر دیں، بیٹوں پر بھی دیں، لیکن زیادہ توجہ کی ضرورت اب ہمیں اپنی بیٹیوں پر دینے کی ہے، تاکہ وہ معاشرے میں اپنی سپیس پیدا کر سکیں اور اپنا مستقبل محفوظ بنا سکیں۔ ہم کس طرف چل پڑے ہیں؟ کیا آپ کا دل نہیں کرتا کہ آپ کی بیٹی کسی کی محتاج نہ ہو؟ اگر اس کے سر پر آپ کے بعد کوئی ہاتھ رکھنے والا نہیں تو اس کو در بدر کی ٹھوکریں تو نہ کھانا پڑیں۔ اگر ہم اپنی سوچ کو نہیں بدلیں گے تو پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج کل کے بچے یا بچیاں بالخصوص آپ کی بات نہیں مانتے۔ ان کی آپ سے دوری یا ناچاکی کی وجہ آپ کا ذہن ہے، اس لیے ہمیں اپنی ذہن سازی کی اشد ضرورت ہے۔ ہمیں اب اپنی غلطیاں جو ہم ماضی میں کر چکے ہیں ان کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنی بچیوں یا بیٹیوں کے حقوق کو تسلیم کریں یا ان کی بات کریں تو ہمارے خواتین کو کوئی ضرورت نہیں مارچ یا احتجاج کرنے کی۔ ان سب واقعات بیان کرنے کا مطلب یہی ہے۔ آئین پاکستان بغیر جنسی امتیازی فرق برابر کے حقوق کی بات کرتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی بیٹیوں کے بیٹوں کے برابر حقوق سمجھیں اور ان کو بیٹوں کے برابر اہمیت دیں۔ آخر میں آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئکن پر کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔